उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। ये पुरस्कार शख्स मेरी नज़र में बहुत अहम हो गया था। मैंने अपने सामने बैठे हुए मंजूरे से सवाल किया, इस अजनबी हारूनाबादी मेहमान का कोई नाम भी तो होगा? तुम्हें उसका नाम नहीं बताया गया? ना सफदर ने मुझे बताया और ना ही मैं आपको बता सकता हूँ। मंजूर ने कहा, वैसे आपकी ये बात तो ठीक है, उसका कोई ना कोई नाम तो होगा। मैंने कहा, मैं इसे भी ढूंढ लूँगा और उसका नाम भी जान लूँगा, लेकिन तुम सिर्फ इतना करो कि इस मेहमान का तफसीली हुलिया मुझे बता दो। एक लम्हे के ताकुफ से मैंने उससे पूछा, अब ये तो नहीं कहोगे कि तुम्हें इसका हुलिया भी याद नहीं? मंजूर अपना सीना ठोंकते हुए बोला, थानेदार साहब, अल्लाह के फजल से मेरा मुशाहिदा और हाफिज़ा दोनों बहुत ही ताकतवर हैं, और उसकी वजह यह है कि मैं बरकत पहलवान की हिदायत के मुताबिक पिछले 5 साल से नहायत पाबंदी से देसी बादाम इस्तेमाल कर रहा हूँ। इसके बाद वो 10-15 मिनट तक बादामों के मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल के बारे में हमें बताता रहा। जब इसकी आलिमाना गुफ्तगू ख़त्म हुई तो मैं ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए कहा, अब ज़रा अजनबी मेहमान का हुलिया नोट करा दें। मैं अपनी जेब से कलम और नोटबुक पहले ही निकाल चुका था। मंजूर ने चंद लम्हे सोचा, फिर बोलना शुरू कर दिया। अजनबी मेहमान का कद ज़्यादा नहीं था, 5 फुट 3-4 इंच होगा। घुंघराले बाल थे, उम्र 23-24 साल, रंग सांवला, दाएं आंख के नीचे 1-1.5 इंच का जख्म और उसके हाथ की उंगली में चांदी की अंगूठी थी जिसमें कमीज के बटन जितना फेरोजा जुड़ा हुआ था। कौन से हाथ की उंगली में अंगूठी थी? मैंने सवाल किया। वो झट से बोला, बाएं हाथ की उंगली में जनाब। हैरत अंगेज, ASI कामी शाह ने बावाज़े बुलंद कहा। मैंने पूछा, शाह जी आपको किस बात पे हैरत हो रही है? मंजूरे की याददाश्त और कुव्वत मुशाहिदा पे। हाँ भाई, बात तो हैरत की है, मैंने आम से लहजे में कहा, मगर शायद तुम एक बात भूल रहे हो। फिर मैंने खुद ही वजाहत की। मंजूरा बता चुका है कि वो किसी पहलवान के मशवरे पर एक तवील अरसे से बादाम खा रहा है। कामी शाह मुतज़ब्ज़ब अंदाज में बोला, फिर भी जनाब, क्या बादाम खाने से? मैंने इसकी बात पूरी होने से पहले ही कहा, बिल्कुल, बादाम खाने से हाफिज़ा, मुशाहिदा और याददाश्त अकील हो जाते हैं। वैसे भी अब तुम्हारी हुनरमंदी का इम्तिहान शुरू होने वाला है, चाहो तो तुम भी बादामों का इस्तेमाल शुरू कर दो। मेरी हुनरमंदी का इम्तिहान? कामी शाह कुछ ना समझने वाले अंदाज में कहा। हाँ बरखुरदार, मैंने नोटबुक में दर्ज अजनबी मेहमान के हुलिये का तफसीली जायजा लेते हुए कहा, वापस लालीका जाकर तुमने इस हुलिये का स्केच बनाना है, मैं भी तो देखूं कि तुम किस मकाम पर खड़े हो। जब बात कामी शाह की समझ में आ गई तो वो खुश दिली से बोला, ज़रूर मलिक साहब, मैं इस इम्तिहान के लिए पूरी तरह तैयार हूँ। मजीद आध घंटा दौलतपुर में रुकने के बाद हम वापस आ गए। दूसरे रोज़ कामी शाह अपने काम में मसरूफ़ हो गया। 6 घंटे की मेहनत शाका के बाद वो 8x10 इंच का एक खाका तैयार करने में कामयाब हो गया। मैंने नोटबुक में दर्ज अजनबी मेहमान के हुलिये की जुजियात से कलमी खाके का मवाजना किया तो कामी शाह के फ़न का मोतरफ होना पड़ा। वो वाकई एक आर्टिस्ट था। मेरा ख्याल है कि अगर मंजूर के मुशाहिदे ने उसे धोखा नहीं दिया तो शायद अजनबी मेहमान भी कामी शाह के बनाए हुए स्केच पर अश कर उठता। मैं काफ़ी देर तक नामालूम मुतवक्के कातिल के स्केच को देखता रहा, फिर उसे मेज़ पर रख कर किसी गहरी सोच में डूब गया। चंद लम्हात बाद कामी शाह ने पूछा, मलिक साहब, हारूनाबाद तो बहुत बड़ा इलाका है, हम इस बंदे को कहाँ कहाँ तलाश करेंगे? मैंने कहा, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो कामी शाह, इसकी तलाश में हमें एक ख़ास किस्म का लाहे अमल तैयार करना होगा, और फिर यह कोई ज़रूरी भी नहीं कि इस बंदे का ताल्लुक हारूनाबाद से हो। वो बोला, मुमकिन है मकतूल ने मंजूर को टालने के लिए कहा हो। मैंने कहा, हाँ ऐसा हो सकता है। उस वक्त मेरे ज़हन में ख्याल बिजली की तरह कूदा। मैं बोलते बोलते खामोश हो गया। मेरी संजीदगी को देखते हुए कामी शाह ने पूछा, कोई ख़ास बात है मलिक साहब? आप गहरी सोच में डूबे हुए हैं। हाँ बहुत ही ख़ास बात है, मैंने जवाब दिया। मेरे जहन में एक आइडिया आया है। कैसा आइडिया? वो हमतन गोश हो गया। हम मतलूबा बंदे की तलाश के लिए जीनत बीबी से भी मदद ले सकते हैं। जीनत बीबी? कामी शाह ज़ेरे लब मुस्कुराया। आपका मतलब है करमदीन उर्फ करमू की बीवी? मैंने इस बात में जवाब दिया। उसने पूछा, जीनत हमारी क्या मदद कर सकती है मलिक साहब? मैंने समझाने वाले अंदाज में कहा, देखो कामी शाह, जीनत की बहन और बहनोई हारूनाबाद में रहते हैं, लिहाजा जीनत भी वहाँ आती जाती है, मुमकिन है कोई सूरत निकल आए। कामी शाह ने कहा, ट्राई करने में कोई हर्ज नहीं है, मगर मुझे कामयाबी के ज़्यादा इम्कानात नज़र नहीं आते। मैंने कहा, जीनत ने बताया था कि इसके बहन बहनोई हारूनाबाद के इलाके कोट हुजूर सिंह में रहते हैं। इस तलाश के सिलसिले में उनसे भी मिला जा सकता है। चलें एक कोशिश कर लेते हैं।
वो इत्तफाक करते हुए बोला। असर से ज़रा पहले हम दोनों एक मरतबा फिर मरहूम करमदीन के घर बैठे जीनत से गुफ्तगू शुनीद कर रहे थे। रस्मी अलैक सलैक के बाद जीनत ने पूछा, थानेदार साहब, हमारे ट्रंक का कुछ पता चला? मैं तुम्हारे मसरूका जस्ती ट्रंक को ढूंढने के लिए भागदौड़ कर रहा हूँ जीनत, और इस सिलसिले में मुझे कुछ कामयाबी भी हुई है। मैंने गोल मोल अल्फाज में कहा। दरअसल मैं जीनत को अपनी कारकर्दगी के बारे में फ़िलहाल खुलकर कुछ नहीं बताना चाहता था। ये हमारा एक ख़ास तरीक़ाकार होता है और अपनी कोशिशों और उसके नतीजे में होने वाली कीमती मालूमात को हम अपने हद तक ही महदूद रखते हैं, और जब तक कोई इंतहाई ज़रूरत दरपेश ना हो इन मालूमात को किसी को शरीक नहीं किया जाता। जीनत मेरी हौसला बख्श बात सुनने के बाद दुआया अंदाज में बोली, अल्लाह करे जल्द जल्द मेरा ट्रंक मिल जाए। अब तो निगो की शादी बिल्कुल सर पर आ गई है। निगो की शादी? मैंने चौंके हुए लहजे में कहा। हाँ थानेदार साहब, मैंने इसकी तारीख पक्की कर दी है। जीनत ने बताया, 1 माह बाद इसकी शादी हो जाएगी। बस मैं करमदीन के 40वें का इंतज़ार कर रही हूँ। मैंने पूछा, कहाँ कर रही हो बेटी की शादी? वो ठंडी आह खारिज करते हुए बोली, थानेदार साहब, मुश्किल में हमेशा अपने ही काम आते हैं। मैं सारी ज़िंदगी करमदीन को ये बात समझाती रही, मगर इसकी समझ में कुछ ना आया। वो अपने लालची भाई फजलदीन को अपना समझता रहा, मगर मुसीबत के वक्त उसकी असलियत खुल गई। इसने हमारी बेटी के रिश्ते से इनकार कर दिया। वो एक लम्हे को सांस लेने के लिए रुकी और फिर बात जारी रखते हुए बोली, जबकि मेरी बहन वाकई मेरी सच्ची हमदर्द है। इसने इस कसम पुरसी की हालत में मेरी बेटी को अपनी बेटी बनाने का फ़ैसला किया। मैंने अपनी ख्वाहिश के मुताबिक निगू की शादी अपने भांजे नादर अली से करने का फ़ैसला किया है। कितने फराख दिल और आला ज़रफ़ हैं मेरे बहन और बहनोई। उन्होंने एक दिन का जहेज़ का भी मुझसे मुतालबा नहीं किया। जीनत ने जो कहानी सुनाई थी, इसके रोशन इम्कानात मौजूद थे कि करमदीन की ज़िद की वजह से निगो की शादी अपने तायाजाद कादर बख्श से होने जा रही थी, वरना जीनत का जोर तो अपने भांजे नादर अली की तरफ था, जिसकी मुखालिफत करमदीन कर रहा था। मुखालिफत करने वाला अब इस दुनिया में नहीं रहा था, लिहाजा जीनत को अपनी मानमानी करने से कोई नहीं रोक सकता था। सच कहते हैं, सारे झगड़े ज़िंदगी के होते हैं, मरने के बाद कोई मसला बाकी नहीं रहता। ये एक अच्छी बात थी कि नादर अली के वालिदैन ने जहेज़ वगैरह का मुतालबा नहीं किया था, वरना जीनत के लिए बहुत सी मुश्किलात खड़ी हो जाती। मैंने कहा, जीनत बीबी, तुम्हारी बहन तो हारूनाबाद में रहती है ना? इसने असबात में जवाब देते हुए बताया, हाँ थानेदार साहब, फजीलत बीबी हारूनाबाद के इलाके मोज़ा कोट हुजूर सिंह में रहती है। तुम्हारा बहनोई कहाँ रहता है? आशिक अली तरखान है, इसने बताया, वहीं गांव में उसकी दुकान है। मैंने कहा, तुम मुझे अपने बहनोई आशिक अली का पता अच्छी तरह लिखवा दो। 2-4 दिन बाद मैं किसी सरकारी काम से हारूनाबाद जाने वाला हूँ। अगर वक्त मिला तो आशिक अली से भी मुलाकात कर लूँगा। ऐसे हमदर्द और नेक दिल इंसान से मिलकर मुझे खुशी होगी। इसने कोट हुजूर सिंह में आशिक अली और उसके घर का और दुकान का तफसीलन पता मुझे नोट करवा दिया और फिर पूछा, आप किस सिलसिले में हारूनाबाद जा रहे हैं? मैंने कहा, है एक महकमे का काम, एक बंदे का सुराग लगाना है। वो दिलचस्पी लेते हुए बोली, किसी मुजरिम का सुराग लगाना है? हाँ, ऐसी ही बात है। मैंने कहा, दरअसल बात यह है कि मुझे एक कातिल की तलाश करनी है। अब तक की तफ्तीश से यह बात सामने आई कि कातिल का ताल्लुक हारूनाबाद से है। मैं इसी सिलसिले में वहाँ जा रहा हूँ। वो दोनों कानों का हाथ लगाते हुए बोली, जनाब, कोट हुजूर सिंह में तो सब अमन पसंद और सुलह जो लोग रहते हैं। मुझे नहीं उम्मीद कि आपका मतलूबा कातिल वहाँ मिल सके। मैंने कहा, मैं तो पूरा हारूनाबाद को ही छानूंगा, कहीं ना कहीं से कोई जानने वाला मिल ही जाएगा। जीनत की दिलचस्पी गहरी हो गई। इसने गहरी संजीदगी से पूछा, आपको जिस आदमी की तलाश है थानेदार साहब, उसका नाम क्या है? उसका नाम तो मालूम नहीं हो सका। फिर तो आपके लिए बड़ी मुश्किल होगी। हाँ, मुश्किल तो होगी। मैंने कहा, शायद इसकी तस्वीर से बात बन जाए। जीनत ने पूछा, क्या आपके पास इसके कातिल की तस्वीर भी है? अंदाज़ों से बनाई हुई है मैंने एक तस्वीर। मैंने कहा, बल्कि वो एक कलमी खाका है जो कि मतलूबा कातिल के मालूमा हुलिये के मुताबिक तैयार किया गया है। क्या वो खाका आप मुझे दिखा सकते हैं? जीनत ने अचानक पूछा। एक लम्हे को मैंने सोचा, फिर वो स्केच जीनत को दिखाने का फ़ैसला किया। मैं जीनत के मसरूका जस्ती ट्रंक की तलाश के सिलसिले में कातिल को ढूंढता फिर रहा था। गोया जीनत इस केस में एक मुतल्लिका फ़र्द थी, लिहाजा इसे खाका दिखाने में कोई मुझे कबाहत महसूस नहीं हुई। मैंने कहा, हाँ, मैं वो खाका तुम्हें दिखा सकता हूँ। फिर अपनी जेब से मैं कामी शाख का तख्लीक करदा खाका निकाल लिया। मैंने मस्कूरा खाके को 4 तय कर रखा था। कागज़ की तय खोलकर मैंने वो खाका जीनत बीबी की जानिब बढ़ा दिया। मतलूबा कातिल के खाके पर नज़र पड़ते ही जीनत इस तरह उछली जैसे उसने किसी बिजली के नंगे तार को छू लिया हो।
میں نے تیزی سے بدلتے اس کے چہرے کے تاثرات سے اندازہ لگا لیا کہ وہ اس شخص کو بخوبی پہچان گئی ہے۔ میں نے قدرے سخت لہجے میں پوچھا، تم جانتی ہو اس شخص کو؟ وہ نفی میں گردن جھٹکتے ہوئے بولی، نہیں، یہ قاتل نہیں ہو سکتا۔ یہ میرے سوال کا جواب نہیں ہے، میں نے تیز آواز میں کہا۔ یہ شخص قاتل ہے یا شاہد، یہ فیصلہ کرنا میرا کام ہے۔ تمہاری حالت کو دیکھتے ہوئے میں یہ یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ تم اس شخص کو اچھی طرح جانتی ہو۔ ایک لمحے کا توقف کر کے میں نے سنسناتے ہوئے لہجے میں اضافہ کیا، اس شخص کا رنگ سانولا ہے، قد لگ بھگ 5.25 فٹ ہے، یہ اپنے بائیں ہاتھ کی ایک انگلی میں چاندی کی انگوٹھی پہنتا ہے جس میں ایک فیروزہ جڑا ہوا ہے۔ اب تم مجھے بتاؤ کہ اس شخص کا نام کہاں ہے اور کہاں پایا جاتا ہے؟ وہ میرے اتنے سوالوں سے گھبرا گئی، تاہم گھبراہٹ سے زیادہ پریشانی اور تشویش نے اسے جکڑ لیا تھا۔ جب وہ گویا ہوئی تو اس کی آواز میں بڑی نکاہت تھی۔ اس نے شکستہ لہجے میں کہا، یہ تو اپنا نادر علی ہے۔ نادر علی؟ اب اچھلنے کی باری میری تھی۔ تمہارا لاڈلا بھانجا نادر علی؟ ہاں، ہو بہو اس کی تصویر ہے، وہ لرزاں لہجے میں بولی۔ کامی شاہ نے مانی خیز نظر سے میری جانب دیکھتے ہوئے کہا، لو جی ملک صاحب، سارا معاملہ حل ہو گیا۔ زیرت نے سراسیمہ لہجے میں دریافت کیا، نادر نے کس کو قتل کیا ہے؟ صفدر علی کو، میں نے بتایا۔ اس نے سوال کیا، یہ صفدر علی کون ہے؟ کیا تم صفدر علی کو نہیں جانتی؟ نہیں، بالکل نہیں، وہ قطعیت سے بولی۔ اب ضروری ہو گیا تھا کہ زینت کو تفصیل سے آگاہ کیا جاتا۔ میں نے کہا، زینت بی بی، تمہارے گھر سے جستی ٹرنک چرانے والے 2 افراد میں سے ایک کی لاش ہمیں اسی جستی ٹرنک کے اندر بند دریا کے کنارے پر ملی تھی۔ صفدر علی اسی مقتول کا نام ہے، وہ موضع دولت پور کا رہنے والا تھا۔ مگر میرے بھانجے نادر علی کا صفدر علی سے کیا تعلق؟ زینت نے پوچھا۔ میں نے کہا، بہت گہرا تعلق ہے۔ نادر علی مقتول صفدر کا گہرا دوست تھا۔ زینت کے چہرے پر الجھن آمیز حیرت کے بادل منڈلا رہے تھے۔ اس نے بے یقینی کے انداز میں پوچھا، اگر صفدر سے میرے بھانجے کا یارانہ تھا تو نادر علی نے اسے قتل کیوں کیا؟ یہ بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی۔ تمہارے اس سوال کا جواب تو نادر علی ہی دیکھ سکتا ہے۔ میں نے کہا، ہاں، اتنا جان لو کہ نادر علی کسی بہت بڑی مصیبت میں گرفتار ہونے والا ہے۔ مجھے بڑی حد تک شبہ ہے کہ جستی ٹرنک کی چوری میں صفدر علی کے ساتھ نادر علی کا ہاتھ ہے۔ وہ شدت سے نفی میں گردن جھٹکتی ہوئی بولی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ نادر علی کو اپنی ماسی کے گھر میں چوری کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ پہلے سوال کی طرح تمہارے اس سال کا جواب بھی نادر علی ہی دے گا۔ میں نے کہا، ہائے اللہ، یہ کیا ہو رہا ہے؟ وہ آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے التجائی انداز میں کرراہ رہی تھی۔ پہلے ہمارے گھر سے قیمتی سامان چوری ہوا، پھر نگو کا رشتہ ٹوٹا، اب میرے بھانجے پر مصیبت آن پڑی۔ ایک لمحے کو رک کر وہ منت آمیز لہجے میں مجھ سے کہنے لگی، تھانے دار صاحب، آپ یقین کریں، نادر علی اس طرح کا کام نہیں کر سکتا، وہ تو بڑا بیبا بندہ ہے، آپ کو یقیناً کچھ غلط فہمی ہوئی ہے۔ میں نے اٹھتے ہوئے کہا، میں کسی غلط فہمی یا خوش فہمی میں مبتلا نہیں ہوں، حالات مجھے جس رخ پر ڈال رہے ہیں میں اسی رخ جا رہا ہوں۔ اب ہارون آباد میں تمہارے بھانجے سے ملاقات بہت ضروری ہے۔ پتہ نہیں میری نگو کی قسمت اتنی خراب کیوں ہے، وہ اپنی پیشانی کو پیٹتے ہوئے بولی۔ اب ایک مرتبہ پھر اس کی شادی کھٹائی میں پڑنے جا رہی ہے۔ اس وقت نگت پروین عرف نگو گھر میں داخل ہوئی۔ وہ کافی دیر سے اپنی کسی سہیلی سے ملنے دوسری گلی گئی ہوئی تھی۔ مجھے امید تھی کہ زینت نے نگو کو تازہ ترین تکلیف دہ صورتحال سے آگاہ کرنا تھا۔ میں اس جذباتی اور غمزدہ فضا کا حصہ نہیں بننا چاہتا تھا، اس لیے کامی شاہ کے ساتھ مرحوم کرم دین کے گھر سے باہر نکل آیا۔ باہر آ کر کامی شاہ نے مجھ سے پوچھا، اس گھر پر تو پے در پے آفت نازل ہو رہی ہیں ملک صاحب، آخر ان کا کیا قصور ہے؟ میں نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا، اب بہت کم وقت باقی رہ گیا ہے، قصوروار اور بے قصور کا فیصلہ ہونے ہی والا ہے۔ ویسے تمہارے خیال سے بھی میں اتفاق کرتا ہوں کہ اس گھر کو کسی نامراد کی نظر بد لگ گئی ہے۔ اب ہم تھانے جا رہے ہیں نا؟ کامی شاہ نے سوال کیا۔ میں نے جواب دیا، ہاں، فی الحال تو تھانے ہی جانا پڑے گا۔ فی الحال؟ میں سمجھا نہیں۔ نادر علی کی گرفتاری کا بندوبست کرنا ہے، میں نے کہا، اس کے لیے تھانے جانا ضروری ہے۔ کامی شاہ نے پوچھا، تو کیا اب ہم ہارون آباد کی طرف؟ ہاں، میں نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا، ہمیں فوری طور پر کارروائی کرنا ہوگی۔ زینت صورتحال کی سنگینی سے آگاہ ہو چکی ہے۔ اگر وہ ہم سے پہلے وہاں پہنچ گئی اور کسی نہ کسی طرح کوئی اطلاع وہاں پہنچ گئی تو ہم ہاتھ ملتے رہ جائیں گے اور نادر علی ہمارے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ میں نے ذرا رک کر کہا،
वैसे मुझे उम्मीद है कि जीनत बीबी सुबह से पहले कोई पेशरफ्त नहीं करेगी, इसलिए हमें रात ही को अपना काम मुकम्मल कर लेना चाहिए। कामी शाह ने भी मेरे मंसूबे से इत्तफाक किया और हम थाने का चक्कर लगाने के बाद पहले बहावल नगर रेलवे स्टेशन पहुंचे और फिर ट्रेन में बैठकर हारूनाबाद की तरफ रवाना हुए। ये एक इत्तफाक ही था कि जिस वक्त हम रेलवे स्टेशन पहुंचे, एक ट्रेन हमारी मंजिल की तरफ जाने के लिए खड़ी थी। हारूनाबाद और बहावल नगर के दरमियान सिर्फ एक छोटा सा स्टेशन था। ये मोज़ा डोंगा बोंगा था। हारूनाबाद से आगे ट्रेन फ़कीर वाली से होते हुए फोर्ट अब्बास की जानिब चली जाती थी। जब हम हारूनाबाद के स्टेशन पर उतरे तो मगरिब की आज़ान हो रही थी। वो गर्मियों का मौसम और जुलाई का महीना था। दिन खासा तवील होता था। गुरूब आफ्ताब लगभग 7:15 साढ़े 7 बजे हो जाता था। हमने स्टेशन से बाहर आकर एक सालम तांगा लिया और कोट हुजूर सिंह की जानिब रवाना हो गए। मोज़ा कोट हुजूर सिंह दाखिल हुए तो पहले आशिक अली तरखान की दुकान आती थी। इससे कुछ फासले पर उसका घर भी था। दुकान चूंकि बंद हो चुकी थी, इसलिए हमने तांगे से उतरकर उसके घर का रुख किया। तांगे वाले को हमने एहतियातन रोक लिया था, वहाँ किसी किस्म की भी इमरजेंसी पेश आ सकती थी। इस वक्त हम पुलिस की मुरव्वजा यूनिफॉर्म में थे और ये बात बताने की ज़रूरत नहीं थी कि नादिर अली के घर का रुख करने से पहले मैंने इस इलाके के मुतल्लिका थाने में भरपूर एंट्री डाल दी थी। इस थाने के इंचार्ज ने अपना एक कांस्टेबल हमारे हमरा कर दिया था। हमारी दस्तक के जवाब में जिस शख्स ने दरवाज़ा खोला वो कामी शाह के बताए हुए स्केच पर पूरा फिट आता था। मैंने उसे घूर कर देखा और पूछा, तुम नादिर अली हो? पुलिस की वर्दी में मलबूस अफराद अपने सामने खड़े देखकर वो हवास बाख्ता हो चुका था। मेरे कड़े सवाल ने इसे मजीद बौखलाहट में मुब्तला कर दिया। जवाब देने की बजाय इसने जल्दी से दरवाज़ा बंद करने की कोशिश की, लेकिन मैं इस तरफ से गाफिल नहीं था। मैंने अपना दायां पाँव दरवाजे के दोनों पट के दरमियान फंसाया हुआ था और नादिर अली पर अपना हाथ डालने की कोशिश की। मेरी इस कोशिश के रद्द-ए-अमल के तौर पर वो पीछे को उछला और एक उधेड़ उम्र शख्स के टकरा गया जो उसी लम्हे वहाँ नमूदार हुआ था। जाहिर है वो घर के अंदरूनी हिस्से से बरामद हुआ था। बच के ना जाए कामी शाह, मैंने बुलंद आवाज़ में एसआई को हुक्म दिया। दरअसल इसी वक्त मेरे और नादिर अली के दरमियान वो शख्स ज़मीन पर गिरा पड़ा था जो नादिर अली के टकराव से मुतासर हुआ था। कामी शाह किसी चीते की मानंद जुस्त भरी और चंद कदमों के फासले पे नादिर अली को दबोच लिया। मैं भी ज़मीन बोस उधेड़ उम्र शख्स को फलांग कर नादिर अली के सर पे पहुंच गया। हमारे हमरा कांस्टेबल भी अंदर आ गया। उसका नाम इस्माइल था। वो खुद को कामी शाह की गिरफ्त से छुड़ाने के लिए हाथ पांव मार रहा था। मैं लगातार उसके मुंह पर थप्पड़ रसीद कर रहा था। फिर इसके फरार की कोशिश को नाकामयाब बनाने के लिए इसे उल्टी हथकड़ी लगा दी। वो किसी जहरीले सांप की तरह कामी शाह की बाहों में मचलने लगा था। इस दौरान ज़मीन बोस शख्स उठकर हमारे करीब आ गया। वो गालिबन नादिर अली का बाप और जीनत का बहनोई आशिक तरखान था। हम उस वक्त घर के कुशादा सहन में थे। घर के दीगर अफराद भी हमारे इर्द गिर्द जमा हो गए थे। आशिक ने कमज़ोर सी आवाज़ में पूछा, आप कौन लोग हैं और यूं दिन दहाड़े मेरे घर में घुसकर मेरे बच्चे को निशाना क्यों बना रहे हैं? इसके तमाम सवालात अहमकाना और जाहिलाना थे। मैंने इसकी आंखों में झांकते हुए कहा, आशिक अली, लगता है तुम अंधे भी हो और तुम्हारी मत भी मारी गई है। हमारी वर्दियां चीख चीख कर ऐलान कर रही है कि हमारा ताल्लुक पुलिस डिपार्टमेंट से है। तुम्हारे दूसरे बेवकूफ़ाना सवाल का जवाब यह है कि हम दिन दिहाड़े नहीं आए, बल्कि रात पड़े तुम्हारे घर दाखिल हुए हैं और जो रह गई है उसकी कार्रवाई की बात सुन लो। मैंने एक लम्हे का तवक्कुफ़ किया और कहा, ना तो ये डशकरा नादिर अली बच्चा है और ना ही हम में से तशद्दुद का निशाना बना रहे हैं। ये मुजरिम को गिरफ्तार करने के लिए सीधी सी कार्रवाई है। कुछ आया समझ शरीफ में? इसकी आंखें हैरत से फैल गईं और शिकस्त खुर्दा लहजे में बोला, मुजरिम गिरफ्तारी? नादिर ने क्या जुर्म किया है? मैंने नादिर की मूंछों को खींचते हुए कहा, तुम इसे वहीं वाल से पूछो। आशिक अली ने सवालिया नज़र से बेटे को देखा तो वो जल्दी से बोला, मैंने तो कुछ नहीं किया, ये तो ऐसे ही। उस वक्त कामी शाह ने नादिर अली की पिंडली पर अपने बूट से एक जोरदार ठोकर रसीद की और खूंखार लहजे में बोला, ये बकरी की तरह मैं क्या लगा रखी है? हम तुम्हारी सारी असलियत मालूम कर चुके हैं। नादिर अली पिंडली पर लगने वाली चोट से बिलबुला उठा। मैंने इसके घुघराले बालों को मुट्ठी में जकड़कर गुस्सीले अंदाज में कहा, वो खोते के खोर, अगर तुमने कुछ नहीं किया तो हमें देख के भाग क्यों रहे थे? वो तो जी। बात अधूरी छोड़कर उसने कन अखियों से बाप को देखा और बहाना बनाते हुए कहा, मुझे एक ज़रूरी काम याद आ गया था। मैंने इसके गाल पर एक जन्नाटेदार चमाट रसीद की और फिर बिफरे हुए लहजे में बोला, ज़रूरी काम के बच्चे, अब तो तुम्हारे सारे गैर ज़रूरी और ज़रूरी काम हवालात में और फिर जेल की सुलाखों के पीछे होंगे।
آخر نادر علی نے کیا کیا ہے؟ میں نے اس موقع پر اسے آگاہ کرنا ضروری سمجھا۔ سنو عاشق علی، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، تمہارے ثبوت نے 18 جون کی رات موزہ لالیکا کے ایک گھر میں نقب لگائی، پھر اپنے ایک ساتھی کے ساتھ جس کا نام صفدر علی ہے، وہ موزہ دولت پور کا رہنے والا ہے۔ ایک لمحے کو رک کر میں نے اس کے چہرے کے تاثرات کا جائزہ لیا اور بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، اور یہ بھی کان کھول کر سن لو کہ انہوں نے کس شخص کے گھر میں نقب لگائی ہے۔ وہ پوری توجہ سے مجھے سننے لگا۔ میں نے سنسناتے ہوئے لہجے میں کہا، اس بد نصیب کا نام ہے کرم دین عرف کرمو چاچا، جو اب مرحوم ہو چکا ہے۔ ہاں، وہی کرمو جو تمہارا ہم زلف بھی تھا۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے اپنا سر تھام لیا اور ڈوبتی ہوئی آواز میں کہا، تو کیا وہ جستی صندوق؟ عاشق علی کے اس نامکمل جملے کو میں نے مکمل کرتے ہوئے کہا، ہاں عاشق علی، وہی جستی ٹرنک ان دونوں نے کرم دین کے گھر سے چرایا تھا، اور بعد ازاں دریا کے کنارے پر پہنچ کے ان دونوں میں کھٹ پٹ ہو گئی۔ نتیجے میں اس سورما نے صفدر علی کو قتل کر دیا اور اس کو ٹرنک میں بند کر دیا، اور خود قیمتی سامان لے کر 9-11 ہو گیا۔ یہ سب کیسے ممکن ہے تھانے صاحب؟ عاشق علی ٹوٹے ہوئے لہجے میں گویا ہوا، وہ تو نادر علی کی ماسی کا گھر ہے اور نگو کی اس سے شادی بھی ہونے والی ہے۔ میں نے اپنی بات کے اختتام میں نادر علی کے حوالے سے جو کچھ بھی کہا تھا وہ قیاس پر مبنی تھا۔ ابھی تک میرے پاس اس کا کوئی ٹھوس ثبوت موجود نہیں تھا، لیکن میں نے دیکھا تھا کہ میرے وہ جملے سن کر نادر علی کے چہروں پر سرسوں کھل گئی تھی، جو کہ میری بات کی سچائی پر وکالت کرتی تھی۔ ویسے اس کا ہمیں دیکھتے ہی بھاگ کھڑے ہونا اسے مشکوک بنانے کے لیے کافی تھا۔ میں نے عاشق علی کی بات کا جواب دیتے ہوئے کہا، عاشق علی، جب کرم دین کے گھر میں چوری ہوئی تھی اس وقت نگو کی شادی نادر علی سے نہیں بلکہ فضل دین کے بیٹے قادر بخش سے ہونے والی تھی۔ جستی ٹرنک کی چوری نے اس رشتے کو ایک ڈال سے توڑ کر دوسرے ڈال پر پہنچا دیا تھا، مگر اب اس ڈال پر بھی نہ ٹھہر سکے گا۔ نگو بیچاری واقعی بہت بدقسمت ثابت ہو رہی ہے۔ عاشق علی نے کہا، تھانے دار صاحب، آپ کے پاس نادر کے جرائم کا کوئی ثبوت ہے؟ بہت سے ثبوت ہیں، میں نے کہا۔ ہمارے پاس ان دونوں افراد کا کھرا محفوظ ہے جو کرم دین کے گھر سے جستی ٹرنک چرا کر دریا پر لے گئے تھے۔ اس میں سے ایک مقتول صفدر علی کا تھا اور دوسرا نادر علی کا۔ میں نے نادر علی کا نام پورے وثوق سے لینے کے بعد اس کی آنکھوں میں دیکھا تو اس کے چہرے پر ایک رنگ آ کر گزر گیا۔ میں عاشق علی کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے بولا، اب اس ترم خان کا کھرا بھی چیک کر لیں گے۔ اس کے علاوہ جب چوری کا مال برآمد ہوگا تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ عاشق علی نے حسرت ناک نظر سے بیٹے کو گھورا۔ میں نادر کو کڑے تیوروں سے گھورتے ہوئے پوچھا، کہاں تھے تم 18 جون کو؟ میں تو ادھر ہی تھا، وہ پھنسی پھنسی آواز میں بولا۔ وہ ادھر کدھر اور جدھر کے پتر؟ میں نے اس کی گردن پر ہاتھ چھوڑتے ہوئے کہا، لگتا ہے تم آسانی سے زبان نہیں کھولو گے، تمہارے ساتھ کوئی دوسرا فارمولہ آزمانا ہی پڑے گا۔ کامی شاہ نے کہا، جب یہ ہمارے تھانے کی حوالات میں رہے گا تو اس کا انگ انگ بولنے لگے گا۔ ملک صاحب، اس کو ساتھ لے چلیں۔ ساتھ تو یہ ضرور جائے گا، میں نے حتمی لہجے میں کہا۔ اس نے جو کچھ کیا اس کا حساب کتاب ہوگا۔ پھر میں نادر کے باپ عاشق علی کی جانب مڑ گیا۔ عاشق علی، تم بتاؤ، تمہارا یہ لاڈلا 18 جون کو کہاں تھا؟ پھر میں نے وضاحت کی، اس تاریخ کو کرم دین کے گھر چوری ہوئی تھی۔ جناب، میں جون جولائی کا حساب تو نہیں جانتا، وہ الجھن زدہ لہجے میں بولا۔ میں نے کہا، تمہیں وہ دن تو یاد ہوگا جب تمہاری سالی زینت بی بی کے گھر چوری ہوئی تھی۔ یہ زیادہ پرانی بات تو نہیں ہے۔ اس روز نادر کہاں تھا؟ میں یہی پوچھ رہا ہوں۔ وہ کچھ سوچتے ہوئے بولا، ہاں یاد آیا، یہ اس دن گھر پہ نہیں تھا۔ پھر کہاں تھا؟ مجھے تو معلوم نہیں، وہ بولا۔ جب یہ رات گھر واپس نہیں آیا تو میں نے اس کی ماں سے پوچھا۔ فضیلت نے مجھے بتایا کہ وہ ایک دن کے لیے فورٹ میرٹھ گیا ہوا ہے کسی دوست سے ملنے۔ میں نے غصیلی نظر سے نادر کو گھورا اور کہا، اوئے بدبخت، تم تو کہہ رہے تھے کہ 18 جون کو تم ادھر ہی تھے۔ نادر کو یقین ہو چلا تھا کہ وہ بری طرح پھنس چکا ہے۔ اسے خیالی یا عملی راہ کی کوئی فرار نظر نہ آئی تو اس نے خاموش رہنے پر اکتفا کیا۔ میرے سوال کا جواب دینے کی بجائے زمین کو گھورنے لگا۔ میں نے وقت ضائع کرنے کی بجائے کارروائی کو اہمیت دی اور ایک دو معزز پڑوسیوں کو بھی عاشق کے گھر میں بلا لیا۔ پھر نادر سے سوال کیا، کہاں چھپایا ہوا ہے وہ تم نے چوری کا مال؟ وہ بدستور خاموشی سے زمین کو گھورتا رہا۔ میں نے کامی کو اشارہ کیا اور خود بھی اس کے ساتھ مصروف ہو گیا۔ کانسٹیبل اسماعیل بھی ہمارے ساتھ پورا تعاون کر رہا تھا۔ ہم نے محلے والوں کی موجودگی میں آدھے گھنٹے کی محنت کے بعد مال مسروقہ برآمد کر لیا۔ جستی ٹرنک کا قیمتی سامان ایک گٹھڑی کی صورت میں اناج والے پڑھولے میں چھپایا گیا تھا۔
میں تلاشی کے دوران نادر پر کڑی نظر رکھے ہوئے تھا، اس کی ہتھکڑی بھی میرے ہاتھ میں تھی۔ جب ہم مذکورہ پڑھولے کے آس پاس کی تلاشی لے رہے تھے تو نادر کی ایک اضطراری حرکت نے مجھے چوکنا کر دیا اور میں پڑھولے کی مکمل تلاشی لیے بغیر نہ رہ سکا، جس کے نتیجے میں ایک کامیابی میرے ہاتھ آ گئی۔ جب ہم اندر ایک کمرے میں کارروائی میں مصروف تھے تو اسی وقت نادر کی ماں فضیلت گھر میں داخل ہوئی۔ اس کے سر پر روٹیوں والی ایک بڑی سی چنگیر تھی۔ تھوڑی دیر بعد میرے ایک سوال کے جواب میں عاشق علی نے بتایا کہ فضیلت روٹی لگوانے تندور پر گئی ہوئی تھی۔ گھر کی اندرونی صورتحال دیکھ کر فضیلت ہتے سے اکڑ گئی۔ یہ بات سمجھنے میں اسے ذرا سی بھی دقت پیش نہیں آئی کہ ہم نے نہ صرف مال مسروقہ برآمد کر لیا ہے بلکہ اس کے لخت جگر کو بھی گرفتار کر کے اپنے ساتھ لے جانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ نادر علی کی حالت کسی مردے جیسی ہو رہی تھی۔ فضیلت جس حد تک شور مچا سکتی تھی اس نے ضرور کوشش کی، مگر میں نے اس کی چیخو پکار کو ایک کان سے سن کر دوسری کان سے نکال دیا اور موقع کی ضروری قانونی کارروائی نپٹانے کے بعد واپسی کا سفر اختیار کیا۔ اس مرتبہ تانگے میں مال مسروقہ والی گٹھڑی اور زیر حراست نادر علی کا اضافہ ہو چکا تھا۔ وہ رات ہم نے متعلقہ تھانے میں ہی گزاری کیونکہ اس وقت لالی کا واپس آنا ممکن نہیں تھا۔ دوسری صبح ہم اپنے تھانے کے لیے ہارون آباد سے لالیکا کے لیے چل پڑے اور دوپہر سے پہلے ہم اپنی منزل پر پہنچ چکے تھے۔ اس روز میں نے کھوجی بابا دین محمد کو بلا کر نادر کے کھرے کی تصدیق کر لی۔ کرم دین کے گھر میں چوری والے دن 2 افراد میں سے ایک نادر علی ہی تھا۔ اب سب کچھ روز روشن کی طرح عیاں ہو چکا تھا۔ ہماری تھوڑی سی عملی کوشش کے بعد نادر علی نے زبان کھول دی۔ پھر اس کی کھلی زبان نے بڑے عبرت انگیز اور شرمناک انکشاف کیے۔ نادر علی نے نہ صرف چوری کی بلکہ صفدر کے قتل کا بھی اقبال کر لیا۔ واقعات کے مطابق اس فتنے کی سرگنا فتنہ سامان فضیلت تھی۔ جب اس کی ہر کوشش ناکام ہو گئی تو اس نے نگو کا رشتہ حاصل کرنے کے لیے ایک بھیانک اور تباہ کن منصوبہ بنا لیا۔ اس منصوبے سے صرف فضیلت اور نادر علی ہی واقف تھے۔ نگو کا رشتہ فضیلت کی انا کا مسئلہ بن گیا تھا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ اگر نگو نادر علی کو نہ ملی تو پھر قادر بخش کو بھی نہیں ملے گی۔ اس نے اپنے عزائم سے زینت کو بھی بے خبر رکھا تھا۔ فضیلت قادر کے باپ فضل الدین کی لالچی فطرت سے واقف تھا اور وہ یہ بھی جانتی تھی کہ اس نے 15 تولے سونے کے زیورات کی شرط عائد کر رکھی ہے۔ اس نے اپنے بڑے بیٹے کو اعتماد میں لیا اور نگو کے جہیز کا سامان چوری کروانے کا منصوبہ بنایا۔ اس سلسلے میں عاشق علی کو مکمل اندھیرے اور بے خبری میں رکھا گیا۔ فضیلت بہت چالاک اور چال باز عورت تھی۔ جب بھی وہ لالیکا جاتی زینت کے گھر کے تالوں پر کوئی نہ کوئی تبصرہ ضرور کرتی، ساتھ ہی یہ مشورہ بھی دیتی کہ کوٹ حضور سنگھ میں ایک لوہار بہت مضبوط تالے بناتا ہے، اگر تم کہو تو تمہیں بھی چند تالے لا دوں۔ ایک روز زینت نے اس کا مشورہ صاحب جانتے ہوئے 3 تالوں کی فرمائش کر دی۔ وہ تالے کمروں کے لیے اور ایک گھر کے داخلی دروازے کے لیے تھے۔ وہ بہن کی بدنیتی سے ناواقف تھی۔ فضیلت کی دل کی مراد بار آئی۔ اس نے مذکورہ لوہار سے 3 عدد تالے تیار کروائے۔ چالاکی اس نے یہ کی کہ ان تالوں کی ایک ایک چابی زائد بنا لی۔ پھر جب اس کے دیے ہوئے تالے کرم دین کے گھر میں استعمال ہونے لگے تو اس نے نادر علی کے ذریعے نیگو کے جہیز کا سامان چوری کروانے کے لیے منصوبہ بنایا۔ تالوں کی زائد چابیاں اس نے نادر کے حوالے کی۔ وہ جانتی تھی کہ ان دنوں وہ تینوں اپنی چھت پر سوتے ہیں۔ اس صورت میں نادر کا کام خاصا آسان ہو جاتا ہے۔ اپنی بہن سے باتوں کے دوران وہ انتہائی ہوشیاری سے یہ بھی معلوم کر چکی تھی کہ سارا قیمتی سامان ایک جستی ٹرنک میں رکھا گیا ہے۔ منصوبے کو بطریق احسن پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے نادر کو ایک مددگار کی ضرورت تھی۔ صفدر سے زیادہ اسے کوئی موضوع نظر نہ آیا۔ صفدر سے اس کی دوستی خاصی پرانی تھی۔ اس نے صفدر کو پوری بات بتائے بغیر اپنی مدد کے لیے تیار کر لیا تھا، لیکن جب دریا کے کنارے پر پہنچ کر جستی ٹرنک کو چھوڑنے کا مرحلہ آیا تو نادر کی غلط بیانی صفدر سے پوشیدہ نہ رہ سکی۔ نادر نے اسے قیمتی سامان کے بارے میں نہیں بتایا تھا۔ صفدر نے اس دھوکے پر احتجاج کیا اور ساتھ ہی آدھے مال مسروقہ کا مطالبہ کیا۔ نادر علی اس مال سے ایک سوئی بھی دینے کو تیار نہیں تھا۔ پھر دونوں میں تلخ کلامی ہونے لگی جو ہاتھا پائی میں بدل دی۔ بالآخر نادر نے اپنے لباس سے پوشیدہ خنجر نکال کر صفدر کے سینے میں گھونپ دیا اور اسے ٹرنک میں بند کرنے کے بعد قیمتی مال مسروقہ گٹھڑی میں باندھ کر وہاں سے چلتا بنا۔ اس کے بعد جو حالات پیش آئے وہ شروع میں بیان کیے جا چکے ہیں۔ نادر علی اپنے تمام جرائم کا اقبال کر چکا تھا،
لہٰذا اس کیس میں اب مزید کوئی بگھیڑا باقی نہیں رہا تھا۔ میں نے مجرم کے اقبالی بیان کے ساتھ اپنی تفصیلی رپورٹ تیار کر کے اسے حوالہ عدالت کر دیا تھا۔ میرا کام یہیں تک تھا۔ کہتے ہیں ہر کامیاب مرد کے پیچھے کسی عورت کا ہاتھ ہوتا ہے، اور یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ ہر برباد عورت کے پیچھے کسی مرد کا ہاتھ ہوتا ہے۔ اس سلسلے میں میرا تجربہ خاصا مختلف ہے۔ میں نے یہ دیکھا ہے کہ دنیا میں ہر اچھے برے قسم کے انسان پائے جاتے ہیں۔ انسان کی ترقی یا تنزلی، بناؤ یا بگاڑ میں خود اس کا اپنا غالب ہاتھ ہوتا ہے۔ اس میں مرد و زن کی کوئی تشخیص یا تفریق نہیں ہوتی۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ Like, comment, share, press the bell icon.